अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ओके बेटे, जैसे कि आपको पता है कि मुल्क के हालात जो हैं वो ठीक नहीं हैं। आप सब ने जो है अपने घरों में रहना है, अपने पेरेंट्स के साथ जाना है, बग़ैर इजाज़त या बग़ैर ज़रूरत के अपने घरों से बाहर नहीं निकलना। अपना भी ख्याल रखें, अपने घर वालों का भी ख्याल रखें, और जो डेली आपको काम आ रहा है वो रोज़ाना का रोज़ाना करें, ताकि आपका जो ये काम है वो बहुत ज़्यादा इकट्ठा ना हो। अगर इकट्ठा हो गया तो इसका मसला आपको ही होगा, फिर बाद में एक साथ करना और उसे याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए बेटे आपने साथ साथ ही इसको करना है। चलें, आज का जो हमारा सबक है, जो हमारा आज का टॉपिक वो है रमूज़ औकाफ़। रमूज़ औकाफ़ कौन कौन से होते हैं? ख़त्मा यानी कि छोटी सी जो डैश है, सख्ता जिसे हम इंग्लिश में कोमा कहते हैं, उर्दू में से कहते हैं वक्फ़ा, ठहराव, और आगे हमारे पास है सवालिया निशान यानी कि क्वेश्चन मार्क। अब हमारे पास आ जाता है ख़त्मा। ख़त्मा हमेशा तब लगता है जब हमारा फ़िक्रा मुकम्मल हो, यानी कि जब हम कोई बात कर रहे हैं या कुछ कह रहे हैं, अगर वो मुकम्मल है तो उसके आखिर पे क्या है? ख़त्मा लगेगा। जैसा कि यहाँ हमारे पास एग्ज़ाम्पल है, मेरे पास उर्दू की किताब है। अब यहाँ पे फ़िक्रा जो है वो मुकम्मल हो चुका है, इसमें मज़ीद किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास उर्दू की किताब है तो यहाँ पे आखिर पे क्या लगेगा? ख़त्मा। शाबाश, क्या लगेगा? ख़त्मा। अगर हम इधर आ जाएं, अली खिलौने से खेल रहा है, अली खिलौने से खेल रहा है, तो यहाँ भी बेटे देखें फ़िक्रा जो है वो मुकम्मल है। तो जब हमने क्या पढ़ा, जब कोई फ़िक्रा मुकम्मल हो, ठीक है, और उसमें कोई एडिशन ना हो, बात जो है वो कंप्लीट हो, तो उसके आखिर पे क्या लगता है? ख़त्मा। क्या लगता है? ख़त्मा। शाबाश। इसी तरह हमारा अगला है सख्ता। सख्ता कहते हैं कोमा, यानी कि इंग्लिश में हम इसे क्या कहते हैं? कोमा, लेकिन उर्दू में क्या है? सख्ता। अब उर्दू में जब हम सख्ता लगाते हैं तो उसको लगाने का तरीका क्या होता है? हमने उसको यूँ ऊपर की जानब लगाना है। जो यूँ हम लगाते हैं ये रॉन्ग है, इसे हम इंग्लिश में इस्तेमाल करते हैं। उर्दू में लगाने के लिए हम उसे ऊपर की तरफ लगाते हैं। तो ये देखें, इसका मतलब है वक्फ़ा, ठहर कर या रुक कर। और ये हमेशा कब लगता है? जब दो या दो से ज़्यादा अल्फाज को अलग करना हो। फ़र्ज़ करें मैं कहूँ मेरे पास उर्दू, इंग्लिश और रियाज़ी की किताब है। अब देखें उर्दू, इंग्लिश और मैथ, अब देखें ये तीन जो है इकट्ठा अगर मैं इनको कहूँ उर्दू, इंग्लिश, मैथ, तो समझ नहीं आएगी अगर मैं इनको जो है अलग नहीं करूँगी या इनमें जो है वो गैप नहीं डालूँगी। हालांकि तीनों चीज़ें अलग अलग हैं, तो इसलिए हम इसको इकट्ठा नहीं कर सकते। तो इनको अलग करने के लिए हमें क्या करूँगी? इनके दरमियान जो है वो सख्ता लगाऊँगी। क्या लगाऊँगी? सख्ता। ज़रूरी नहीं कि हमारे पास जो है वो ढेरों अल्फाज हो, हमारे पास दो से ज़ायद भी हो सकते हैं, तीन से ज़ायद भी हो सकते हैं, चार, पाँच, छः, कुछ भी हो सकते हैं। तो ठीक है ना, तो हमारे वो जितने वर्ड्स होंगे जिनको जो है वो अलग अलग होंगे, उनको अलग अलग करने के लिए हम लोग क्या लगाएंगे? सख्ता लगाएंगे। जैसा कि यहाँ मेरे पास एग्जाम्पल है, हाथी, शेर, बंदर और चीता जंगल में रहते हैं। अब यहाँ पे बेटे आप देखें, हाथी अलग है, शेर अलग है, बंदर अलग है और चीता। अब बंदर चीता, इनको अलग करने के लिए क्या लगा है यहाँ पे? और। क्या लगा है? और। हमेशा जो आखिरी हमारा वर्ड होगा उससे पहले क्या लगेगा? और। चूँकि ये फिर जो हमारा जो सेंटेंस है कंप्लीट है, जुमला मुकम्मल है, तो हमने क्या कहा था? जुमला जो मुकम्मल होता है उसके आखिर पे जो हम लोग क्या लगाते हैं? ख़त्मा लगाते हैं। क्या लगाते हैं? ख़त्मा। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो देखें, हाथी, शेर, बंदर, हाथी, शेर, बंदर, अब ये एक साथ नहीं है। हाथी अलग है, शेर अलग है, बंदर अलग है। इसलिए हमें इनको अलग करने के लिए, बताने के लिए क्या लगाएंगे? सख्ता। लाइक दिस, हाथी तो क्या है? ये वक्फा, हाथी अलग है, शेर, ये शेर अलग है, बंदर चीता के दरमियान वैसे ही और आ गया। अगला हमारा है, अल्लाह ताला ने आसमान, ज़मीन, चाँद और तारे बनाए। अब आसमान आप देखें, आसमान अलग है, ज़मीन अलग है, चाँद अलग है, सूरज अलग है, तारे अलग है, मतलब हर एक चीज़ अलग अलग है। हम इनको, अगर हम इनमें सख्ता नहीं लगाएंगे, इट मीन्स ये सब एक है, सब एक साथ है, तो ऐसा नहीं है। तो क्या है? अल्लाह ताला ने आसमान, क्या लगेगा? सख्ता। शाबाश। ज़मीन, चाँद के दरमियान क्या लगेगा? सख्ता।
تو کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آسمان، زمین، چاند اور تارے بنائے۔ شاباش۔ اسی طرح ہمارا اگلا جو ہے کانسیپٹ ہے، تصور جو ہے وہ ہے سوالیہ نشان۔ جیسا کہ میں آپ سے اگر کوئی سوال کروں، آپ اسکول کب آئے؟ ٹھیک ہے، کیا آپ نے سبق یاد کیا؟ ٹھیک ہے، کیا آپ جو ہے اپنا ٹیسٹ کوئز جو ہے وہ جائزہ جو ہے وہ تیار کر کے آئے ہیں؟ تو کیا ہے؟ پوچھا جا رہا ہے بیٹے۔ جب بھی ہم کوئی چیز پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے، جب بھی کچھ پوچھا جائے جس میں کوئی سوال ہو، جس میں کچھ انفارمیشن نہ دی گئی ہو بلکہ انفارمیشن لینا چاہ رہے ہوں، یعنی کہ جو سوال ہوتا ہے اس میں ہم پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اگلے سے معلومات لینا چاہ رہے ہوتے ہیں، نہ کہ دینا چاہ رہے ہوتے ہیں۔ وہ جو ہم معلومات لینا چاہ رہے ہوتے ہیں، وہ جو ہم سوال کرتے ہیں، تو اس فقرے کے آخر میں ہم لوگ کیا لگاتے ہیں؟ سوالیہ نشان۔ کیا لگاتے ہیں؟ سوالیہ نشان۔ اب ہمارے پاس سوالیہ الفاظ جو ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ کیوں، کب، کہاں، کیا، کون، کیسے، یہ سارے جو ہیں ہمارے سوال میں استعمال ہوتے ہیں۔ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ کب واپس آئیں گے؟ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہ آپ کے پاس اردو کی کتاب ہے؟ یہ آپ کے کون ہیں؟ آپ نے اتنا سارا کیسے کام کر لیا؟ تو کیا ہے؟ اس سب میں جو ہے سوال کیا گیا۔ تو جب بھی ہم کوئی سوال ہوگا تو اس کے آخر میں ہم لوگ کیا لگائیں گے؟ کوسچن مارک، یعنی کہ سوالیہ نشان۔ کیا لگے گا؟ سوالیہ نشان۔ یہاں پہ جیسے میرے پاس کچھ ایگزامپلز ہیں، کیا آپ اسکول جائیں گے؟ تو اس میں کیا استعمال ہو رہا ہے؟ کیا یعنی کہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ اسکول جائیں گے، تو اس کے آخر پہ کیا آئے گا؟ کوسچن مارک۔ اب ہے ابو جان بازار سے کب آئیں گے، یعنی کہ وہ گئے ہوئے ہیں، تو اب ہم پوچھ رہے ہیں کہ وہ واپس کب آئیں گے، کب تک آئیں گے، تو کیا ہے اس میں؟ سوال۔ آگے ہے زارا سیر کرنے کہاں گئی؟ کہاں مطلب کس جگہ گئی؟ تو یہاں پہ بھی ہم پوچھ رہے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے زارا کہاں گئی، ہم پوچھ رہے ہیں کہ زارا سیر کرنے کے لیے کہاں گئی ہے، تو کیا ہے؟ اس کے آخر پہ بھی کیا آئے گا؟ کوسچن مارک۔ اوکے بیٹے، آج کا جو ہمارا یہ لیسن تھا، سبق جو تھا ختمہ، سکتہ، سوالیہ نشان، اور ان سب کو کیا کہتے ہیں؟ رموز اوقاف۔ کیا کہتے ہیں؟ رموز اوقاف۔ ختمہ یعنی کہ جب فقرہ مکمل ہو، سکتہ مین جب دو یا دو سے زیادہ الفاظ کو الگ کرنا ہو، سوالیہ نشان مطلب جب کچھ پوچھا جا رہا ہو تب ہم سوالیہ نشان کا جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح بیٹے آپ کا جو آج کا یہ جماعت کا کام ہوگا، آپ نے سب سے پہلے اپنی نوٹ بک پہ جو ہے مارجن لائنس ڈرا کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے تاریخ لکھنی ہے 10 مئی 2025، جماعت کا کام اور دن ہے ہمارا ہفتہ، عنوان ہے ہمارا رموز اوقاف کا استعمال، ختمہ، سکتہ اور سوالیہ نشان۔ دیے گئے جملوں میں رموز اوقاف کا استعمال کر کے دوبارہ لکھیں، یعنی کہ آپ نے اب دیکھنا ہے اس میں رموز اوقاف یعنی کہ ختمہ لگنا ہے، سکتہ لگنا ہے یا سوالیہ نشان، آپ نے ان کو لگا کے اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ لکھنا ہے اور سالو کرنا ہے۔ اسی طرح آپ کا جائزہ ہے، دیے گئے جملوں کو سوالیہ جملوں میں تبدیل کریں۔ کل جو میں نے آپ کو سوالیہ جملے بنانا سکھائے تھے، یہ آپ نے اس کو جو ہے کرنا ہے۔ مالی پودوں کو پانی دے رہا ہے، آپ نے اس کا سوال بنانا ہے، اور ہم ملتان سیر کے لیے جائیں گے تو آپ نے اس کا بھی سوال بنانا ہے کہ اگر یہ سوال ہوگا تو یہ تو جواب ہے، آپ نے سوال بتانا ہے کہ سوال کیا ہوگا۔ اوکے بیٹے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔